हाफिज़ों को असली तालीम से जोड़ने का हमारा एक प्रोग्राम शुरू हुआ है, मदरसा प्लस। हाफिज़ होते हैं तो ज़हीन होते हैं, हाफिज़ होते हैं तो मेहनती होते हैं, और शाहीन ट्यूशन फ्री होगा। हम पेरेंट्स से बात करते हैं कि अपनी औलाद को डॉक्टर, इंजीनियर, IAS IPS बनाने की ख्वाहिश ज़रूर रखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व हबीबिना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करते हैं नाज़रीन आप सभी खैर आफ़ियत से होंगे, और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि आप सबों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। इस वीडियो में आप लोगों को हिंदुस्तान की एक ऐसी शख्सियत से रूबरू कराएंगे जिसको ये कहना गलत नहीं होगा कि ये डॉक्टर बनाने की मशीन है। मैं ये इस वजह से कह रहा हूँ कि इनके इदारे से एक ख़ानदान से 5-5 डॉक्टर्स बने हुए हैं, माशाअल्लाह तबारकल्लाह। आज का ब्लॉग थोड़ा डिफरेंट है, मुख्तलिफ है, इसलिए कि आज तक जो चैनल पर ब्लॉग आए हुए हैं वो इस्लामिक स्टोरी, इस्लामिक हिस्टोरिकल प्लेसेस के ऊपर ही आए हैं, लेकिन आज का जो ब्लॉग है ये इस्लामिक एजुकेशन के बारे में है। तो आज का ये वीडियो आपके लिए और आपके बच्चों के फ्यूचर के लिए बहुत ही मुफीद साबित होगा इंशाअल्लाह। तो ये हैं डॉक्टर अब्दुल क़दीर साहब, चेयरमैन शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन। तो डॉक्टर साहब से ही शाहीन ग्रुप के बारे में जानेंगे इंशाअल्लाह। उससे पहले मैं आप लोगों को थोड़ा ये भी बता दूं, तो ये बहुत ही अच्छा मौका है, बहुत ही सुनहरा मौका है ऐसे पेरेंट्स के लिए जो अपने बच्चों को इस्लामी माहौल में तालीम दिलाना चाहते हैं, इस्लामी माहौल में रख कर अपने बच्चों को डॉक्टर्स या इंजीनियर बनाना चाहते हैं, खुसूसन उन बच्चों के लिए जो हाफिज़ हैं और मुस्तक़बिल में कुछ बनना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, और यतीम बच्चों के लिए भी। तो चलिए बग़ैर किसी ताख़ीर के डॉक्टर साहब को सुनते हैं और शाहीन ग्रुप इदारे के बारे में जानते हैं। For your valuable insights and sharing your experience with us. Now moving on, I would like to invite our guest of honor for today's evening, Mr. Abdul Qadir sir, Dr. Abdul Qadir sir, for speech and sharing the experience with us. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम जलील अहमद साहब सेक्रेटरी, मासूम साहब प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल, और यहाँ पर तशरीफ़ फरमा और ज़्यादातर डॉक्टर्स हैं, यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए हैं। जैसा कि बताया गया हमारा टूर रहा, हम 6 शहरों को घूम रहे हैं। उम्रे के बाद मक्के से शुरू हुआ, कल जिद्दा में हम बात किए, आज अबहा में हैं आप लोगों के साथ, और 3 शहरों को इंशाल्लाह जाना है। और हमारे साथ 6 इंस्टीट्यूशंस, रेसिडेंशियल इंस्टीट्यूशन के ज़िम्मेदारान साथ में हैं, लेकिन आज सिर्फ अशरफ अली साहब हमारे साथ हैं जो हुबली में एक बड़ा काम कर रहे हैं माशाल्लाह, और बेहतरीन रिजल्ट दे रहे हैं। लीडर का कल्चर वहाँ पे लाने में कामयाब हो गए हैं, माहौल देने में कामयाब हो गए हैं। आप मुख्तसरन बता दिए कि कैसा वो इस फील्ड में आ गए। वो हमारे कुछ स्टूडेंट्स आपकी होटल में, मैं गया था, रिसेप्शन के पास बैठ के बात कर लेंगे ऐसा मेरा ख्याल था, इनवाइट कर लिया था आपकी होटल में, तो स्टूडेंट्स आना शुरू करे, ज़्यादा हो गए, तो रिसेप्शन में बोला कि कोई बड़ा स्पेस है, तो अशरफ अली साहब से बात करके उनको एक बड़े हॉल में भेज दिए। वहाँ पे बात हो रही थी, कुछ देर के बाद अशरफ अली साहब पहुँच गए। इतने सारे 40-50 बच्चे किंग्स मेडिकल कॉलेज में बीदर से आए हैं, शाहीन में पढ़ के आए हैं, तो उनको बड़ी खुशी हुई, बल्कि हैरानी हुई ये कैसा पॉसिबल है। तो एक एक से बात कर रहे तो उनको बड़ा अच्छा लगा। गरीब बच्चे सक्सेस हुए हैं, वाकई गरीब बच्चे हैं। ऑटो ड्राइवर का बेटा है, वो छोटा सा घर में अपने डोर के अंदर दुकान चलाने वाला है, उनका बच्चा है, कर्नाटका के सेकंड टॉप कॉलेज में पढ़ा। उनको बड़ी खुशी हुई और फौरी जैसा वो बताया कि बिरयानी का ऑर्डर दे दिए, खिलाए। फिर हमारी बातचीत हुई, उनका ख्याल आया, शौक़ हुआ, और माशाल्लाह एक इंस्टीट्यूशन कायम हो गया। हमारे साथ अफजल शरीफ साहब एक हैं, टुमकुर में इंस्टीट्यूशन चलाते हैं। वो सऊदी में थे 25 साल, वापस गए, वहाँ पे बिजनेस है उनका, बिल्डर हैं, इंजीनियर हैं। वो जो है एक लैंड लेकर मैरिज हॉल बनाना चाह रहे थे, फंक्शन हॉल बनाना चाह रहे थे। तो कुछ लोग बोले, मशवरा दिए कि ये क्या कर रहे हैं, कुछ अच्छा काम करो, कोई इंस्टीट्यूशन वगैरह शुरू करो, जाओ वीज़र देखो। तो वो वीज़र आ गए, 2 दिन रहे, देखे
माशाल्लाह वो फंक्शन हॉल का जो फाउंडेशन डाले थे उसी पे जो है आज शादी महल बोलते हैं बेंगलोर में, तो अब वो तालीम का महल बना लिए माशाल्लाह। 400 से ज़्यादा बेटियां वहाँ पर पढ़ रही हैं माशाल्लाह। अब्दुल हई साहब भी हमारे साथ हैं, जो अभी मदीना पहुँच गए हैं, वो नांदेड़ से हैं। वो अपनी बच्ची का एडमिशन के लिए आए थे इधर, गुफ्तगू हुई, उनको अच्छा लगा, माहौल अच्छा लगा, तो उनकी ख्वाहिश थी मैं करूं या और कोई करे, और शाहीन के कल्चर का या शाहीन की फ्रेंचाइजी ब्रांच वहाँ पे नांदेड़ में होना चाहिए। बल 2-3 महीने तक वो फिक्र करते रहे, फाइनली बोले कि मैं ट्राई करूँगा इंशाल्लाह। तो शुरू कर दिए, एक बड़ी बिल्डिंग किराए पे लिए, अब तकरीबन 600 स्टूडेंट्स की खिदमत कर रहे हैं, बेहतरीन रिजल्ट वहाँ पर दे रहे हैं, माहौल शाहीन का वहाँ पे भी आ रहा है। हमारे साथ हैं महफूज जरी वाला, मालेगांव से ताल्लुक़ है। मालेगांव बहुत बड़ा शहर है और मुस्लिम पॉपुलेशन ज़्यादा है, गुर्बत बहुत ज़्यादा है, बहल वहाँ से वो भी अपनी बेटी के एडमिशन शाहीन में करे और इरादा करे माशाल्लाह। अब सेकंड लीडिंग कॉलेज हमारे ब्रांचेस में मालेगांव का है, बेहतरीन रिजल्ट दे रहे हैं। ये स्टोरी है, ये सबके साथ है। और कौन थे हमारे साथ? इस तरह से पटना से खैसर भाई भी जो है अपनी बच्ची के एडमिशन के लिए आए थे, रिश्तेदार भांजी भतीजी के लिए, फिर उनका भी शौक़ हुआ। पटना में बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए अलग अलग कैंपसेस माशाल्लाह चला रहे हैं। इस तरह से तकरीबन 60 सेंटर्स जो रेसिडेंशियल उसमें कुछ हैं, बगैर लोकल डे स्कॉलर्स के हैं, इंडिया भर में चल रहे हैं। हमारी ख्वाहिश है, कोशिश है कि एक माहौल वाले इंस्टीट्यूशन की शदीद ज़रूरत है। आज डिस्ट्रैक्शन का ज़माना है, हालात बिगड़ते जा रहे हैं। आप लोग खुश नसीब हैं, एक पाक और साफ़ माहौल में हैं, पाक और साफ़ माहौल में हैं। आप अपने वतन की, अपने रिश्तेदारों की, हमारे मुल्क के अजीज़, हमारे प्यारे देश, महान देश हिंदुस्तान की खिदमत यहाँ बैठ के कर रहे हैं। आप वहाँ पे लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं और अपने जनरेशन को बनाने के लिए फ़िक्र कर रहे हैं। और मैं जानता हूँ NRIs के भी स्टूडेंट्स के प्रॉब्लम्स हैं, यहाँ पर वो कमज़ोर हो जाता है, कमज़ोर होता है, और इंडिया में जाके वहाँ के चैलेंजेस को फेस करने के लिए उनको मुश्किल होती है। तो उनके मसाइल को मैं समझता हूँ, और NRIs 5 साल 7 साल पहले से ही प्लान करते रहते हैं। अभी चलो हम फलां बच्चे को फूफू के पास रखेंगे, मामू के पास रखेंगे, चाचा के पास रखेंगे, और 2 साल 3 साल 4 साल पहले से ही उनके लिए गिफ्ट जाना शुरू होता, खजूर, जमजम भी जाता है, प्यार मोहब्बत से बात होती है, सब होता है। बच्चे को ले आके एडमिशन कर देते हैं, वहाँ पे रख देते हैं। जब तक मामू जो है ओके बेटा, ठीक है बेटा बोलेंगे, चाचा नो प्रॉब्लम, इट्स ऑल राइट, गो अहेड, गिफ्ट देते रहेंगे, चॉकलेट देते रहेंगे, सब चीज़ ठीक चलती है। जिस दिन चाचा एडवाइस कर देते हैं उस दिन मामला पूरा उल्टा हो जाता है और सारा प्रोजेक्ट फेल हो जाता है और ताल्लुकात भी ख़राब हो जाता है। ये मसाइल हैं, कॉमनली प्रॉब्लम है ये। तो उसके लिए हम NRIs के लिए भी ख़ास इंतज़ाम कर रहे हैं, उनको स्ट्रांग बनाना चाह रहे हैं स्टूडेंट्स को, उनमें अडाप्टेबिलिटी, एडजस्टेबिलिटी आ जाए, वो स्ट्रांग हो जाए और एक ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए, वो इंडिया में किसी यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में जाकर अपने आप को मैनेज करने की सलाहियत उनमें आ जाए। इसके लिए काफ़ी हम कोशिश कर रहे हैं, एक माहौल दे रहे हैं। अल्लाह का फजल है कि हम हर एक को डॉक्टर बनाना हमारा असल टारगेट नहीं है, और यकीनन सबको डॉक्टर बनने की ज़रूरत नहीं है, सबको IAS बनने की ज़रूरत नहीं है। क्या दुनिया में IAS, IPS, डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट ही बनना ज़रूरी है खुशहाल ज़िंदगी गुजारने के लिए? तो मैं एक ऐसे IAS ऑफिसर को जानता हूँ बहुत ही करीब से, वो अपनी बीवी को रोड पर ले आके मारा करता था। 8 से 10 घंटे दिन भर में, बल 24 घंटे में 8-10 घंटे बेहोशी के आलम में रहता था। IAS ऑफिसर बहुत करीब से जानता हूँ, बीदर में था, वो कलेक्टर था, जानता हूँ, और लखनऊ में खुदकशी भी कर लिया। इससे पता चला कि कामयाब ज़िंदगी, खुशहाल ज़िंदगी गुजारने के लिए IAS बनना का ज़रूरी नहीं है। और क्या पूरे डॉक्टर्स खुश हैं? अभी बेंगलोर में 2 महीने पहले 4 डॉक्टर्स अरेस्ट हुए। खुशहाल ज़िंदगी गुजारने के लिए डॉक्टर बनना ज़रूरी नहीं है, हर एक को डॉक्टर बनना ज़रूरी नहीं है। क्या ज़रूरी है? वो पहले बनना है, हर एक को बनना है हॉनेस्ट, सिंसियर, हार्डवर्कर, माँ बाप की इज्जत करने वाला, अल्लाह से डरने वाला, दूसरों से हमदर्दी करने वाला, वक्त की पाबंदी करना, एक अच्छे लाइफ स्टाइल वाला, ये बनना सबके लिए ज़रूरी है। पहले ये बन जाए तो उसकी बरकत में डॉक्टर, इंजीनियर, IAS, IPS भी बन जाएंगे। ये टारगेट रखना है। हम पेरेंट्स से बात करते हैं कि अपनी औलाद को डॉक्टर, इंजीनियर, IAS, IPS बनाने की ख्वाहिश ज़रूर रखिए, लेकिन
یہ خواہش رکھنا نہ بھولیے کہ میری اولاد میرے لیے ثواب جاریہ کا ذریعہ بن جائے، نجات کا ذریعہ بن جائے، جنت میں درجات کو بلند کرنے کا ذریعہ بن جائے، یہ خواہش رکھنا نہ بھولیے۔ اگر یہ ہو جائے تو اولاد بھی کامیاب، ماں باپ بھی کامیاب، معاشرہ، ملت، قوم، جنریشن بھی کامیاب ہے۔ اس طرف ہم کو توجہ دینا ہے۔ ہم خاص طور پہ جو ڈسٹریکشن بڑھتے جا رہے ہیں، فون کا غلط استعمال، اور شہروں میں 25% نوجوان ڈرگس کا شکار ہو رہے ہیں۔ لائف اسٹائل بگڑ گیا ہے، رات میں 2 بجے تک جاگتے ہیں، صبح میں 12 بجے تک سوتے ہیں۔ یہ جو ہے لائف اسٹائل بگڑ گیا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری جنریشن تعلیمی حوالے سے طاقتور بنے، اخلاقی حوالے سے طاقتور بنے، اور صحت کے معاملے میں بھی طاقتور بنے۔ جنریشن کی بات کرنا ہے، 1-2 بچوں کی نہیں، پوری نسل کے لیے بات کرنا ہے، تعلیم کے حوالے سے بات کرنا ہے۔ تو تعلیم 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 کو ترجیح دینا ہے، پریفرنس ہمارا ترجیحی بنیاد پر تعلیم پہ توجہ دینا ہے۔ گھر کی آرائش، بینک بیلنس، پلاٹ، شادیوں اور فنکشنز میں خرچہ، یہ ختم ہونا چاہیے۔ آپ لوگ ماشاءاللہ بہت کمائے ہیں، جا کر وہاں پہ دولت کا مظاہرہ کرنا ضروری ہے شادیوں میں، جبکہ بہترین نکاح وہ ہے جس میں کم خرچ ہو۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے بہترین نکاح وہ ہے جس میں کم خرچ ہو۔ بہترین کا اپوزٹ بدترین ہوتا، کم خرچ کا اپوزٹ زیادہ خرچ ہوتا، تو اس کا مطلب یہ ہو گیا بدترین نکاح وہ ہے جس میں زیادہ خرچ۔ تو میں ریکویسٹ کر رہا ہوں، یہ پورے ملک بھر میں ہم گھوم پھر کے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں لوگوں سے، مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے بھی یہ مہم جاری ہے۔ آؤ نکاح کو آسان اور مسنون بنائیں، فضول خرچی ختم کریں۔ وہ نسل، وہ قوم ترقی نہیں کر سکتی جو اپنی اولاد کی تعلیم سے زیادہ اس کی شادیوں پہ خرچ کر دیتی ہے۔ فضول خرچی بعض شہروں میں تو، ہمارے پڑوس میں ایک شہر ہے بہت مشہور ہے، حیدرآباد کے ہمارے ایک دوست یہاں پہ ہیں۔ صرف حیدرآباد کا معاملہ نہیں ہے، من جملہ یہ ہو رہا ہے، مجھے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، شرم آتی ہے۔ رات بیہودے رات میں 11 بجے جمع ہونا شروع ہوتے ہیں، رات میں 11 بجے جمع ہونا شروع ہوتے ہیں، اور 3-4 بجے تک ڈرامے چلتے ہیں، اور عجیب و غریب فضول خرچی کی مثالیں جو ہے قائم کر رہے ہیں۔ اس کو ختم کرنا ہے، اس کو ختم کرنا ہے۔ اس احساس کے ساتھ میں ملت کے پیسے والوں سے، دولت مندوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، اس احساس کے ساتھ یہ فضول خرچی ختم کرو کہ فضول خرچی کرنے والا شیطان کا بھائی ہے۔ کمائی آپ کی بالکل بالکل اچھی کمائی ہے، حق حلال کی کمائی آپ کمائے ہیں، لیکن اللہ جو ہے آپ کے خرچ کرنے کا بھی پوچھے گا، خرچ کیسا کرے یہ بھی پوچھے گا۔ اس احساس کے ساتھ یہ سلسلہ ختم کرو، اس احساس کے ساتھ تو کم سے کم ختم کرو کہ غریبوں کا احساس کے ساتھ کہ ہم تو دکھاوا کر رہے ہیں، پیسے کی نمائش کر رہے ہیں۔ ایسے لوگ جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، غریب ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ ایک شادی کے بعد خاندان 10 سال پیچھے چلے جا رہا۔ بڑی بیٹی کی شادی ہوئی، پینشن کے پیسے ختم ہو گئے، اور چھوٹی بیٹی کی شادی ہوئی، گھر بک گیا، اور جوان بیٹا آٹو چلانے پہ مجبور ہے۔ اس احساس کے ساتھ تو کم سے کم یہ شادیوں پہ فضول خرچی ختم کرو، یہ ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں۔ اور لوگ بولتے ہیں نہیں ٹھیک ہے، ناراض ہو جائیں گے، نہیں گئے تو ناراض ہو جائیں گے۔ ٹارگیٹ ہمارا ہے، ہم جا کر روک تو نہیں سک رہے ان کو، روک تو نہیں سک رہے ہاتھ پکڑ کے، اتنا ضرور کر سکتے ہیں کہ نکاح کے دن کی دعوت تام میں شرکت کا بائیکاٹ کریں۔ آپ بولیں گے کہ لوگ ناراض ہوں گے، میں آپ کو یقین دلاؤں گا کسی کے پاس بھی وقت نہیں ہے آپ سے ناراض ہوتے بیٹھنے کا، کسی کے پاس بھی وقت نہیں ہے، جھوٹ بولتے ہیں، وہ ایکٹنگ کرتے ہیں ناراضی۔ چلو ناراض بھی ہو گئے تو اس کی ناراضی کی کیا حیثیت ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے ان کی ناراضگی کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ میں جہاں بھی جا رہا ہوں وعدے لے رہا ہوں، لوگوں کو ارادہ کرا رہا ہوں، وعدے لے رہا ہوں۔ کون کون ہے یہاں پہ ہمت کریں گے انشاءاللہ؟ آج ارادہ کریں گے، یہ ہم آج سے نکاح کی دعوت تام میں شرکت نہیں کریں گے۔ میں 20 سال سے نہیں کر رہا، ماشاءاللہ 20 سال سے نہیں کر رہا۔ میرے بیٹے کی نکاح میں لڑکی والوں کے پاس کھانا نہیں پکنا، اتنا ہی پکنا ہے جتنا کہ روز پکتا ہے لڑکی والوں کے پاس، بلکہ اسی پریشر کوکر میں بننا ہے۔ ہمارا کنڈیشن تھا، الحمدللہ ویسا ہی ہوا۔
दूसरे बेटे की, छोटे बेटे की शादी में परभनी में था, तो हम वहाँ पे नहीं गए उनके पास, उनके दोस्त ज़बरदस्ती करके अपने घर को ले आके थोड़ा खिला दिए थे। जुमा की नमाज से पहले वहाँ से मस्जिद गए और मस्जिद से वापस आए। कौन कौन यहाँ पे हिम्मत करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह को खुश करने के लिए, निकाह के दिन की दावत काम से परहेज करेंगे? हाथ उठाइए माशाअल्लाह। हिम्मत करना है, हिम्मत करना है। देखिए अल्लाह वेलकम, नहीं पूछना घर में, नहीं पूछने का बल ये मसला है, ये मसला है। देखिए हमको तालीम देना है, नस्ल को तालीम देना है और ये फजूल खर्ची ख़त्म करना है, बल्कि तमाम गैर शरई रसूमात, तमाम गैर शरई फंक्शंस ख़त्म होना चाहिए और हमारा पैसा मिल्लत की तालीम के लिए और मिल्लत की मईशत के लिए, हक हलाल की कमाई औलाद के लिए छोड़ के जाना है, देना है, ताकि वो जो है परेशान ना हो, वो ना भटक जाएं। लेकिन फजूल खर्ची नहीं करना है, ये हमारी आम तौर पर रिक्वेस्ट है। हम आते ही यहाँ पे हमारे एक साथी मिले, हाफिज़ों के ताल्लुक़ से ज़िक्र कर रहे थे। तो असल में मेरा यहाँ पे आना और आप लोगों से बात करने का मकसद है, हाफिज़ों को असली तालीम से जोड़ने का हमारा एक प्रोग्राम शुरू हुआ है, मदरसा प्लस। वो बात पेश करने के लिए आया हूँ, लेकिन दरमियान में कुछ ऐसे गुजारिशात करता रहूँगा। तो उसकी तफसीलात बुनियाद ये है कि शाहीन शुरू हुआ, बीदर में एक स्कूल की ज़रूरत महसूस हुई, 17 बच्चों के साथ एक कमरे में एक टीचर के साथ हम शुरू किए थे। और वो कमरा था 12 फीट बाई 18 फीट का, जिसमें प्लास्टर और फ्लोरिंग नहीं हुई थी। सामने से शटर था, गली में दरवाज़ा था, एक डोर था छोटा सा, और वहाँ पर मैं बाहर गली में ठहरता था। एक टीचर अंदर पढ़ाते थे, जिनको हम 6 महीने तक चेयर प्रोवाइड नहीं कर सके थे। कल शाहीन वहाँ से शुरू हुआ था और पहले ही दिन हम ये टारगेट रखे थे कि स्टूडेंट की तमाम तर तालीमी ज़रूरत शाहीन पूरी करेगा। तो फौरी एहसास हुआ दीनी तालीम एक तालीमी ज़रूरत है, तो हम दीनी तालीम क्लास में वो पढ़ाना शुरू कर दिए। फिर फौरी एहसास हुआ कि नाज़रा कुरान एक तालीमी ज़रूरत है, तो हम उनको नाज़रा कुरान क्लास में पढ़ाना शुरू करे। LKG UKG फर्स्ट में क़ायदा पढ़ा रहे थे, सेकंड स्टैंडर्ड में क्लास में 30 पारे नाज़रा मुकम्मल किए और सेकंड पास ज़हीन ख्वाहिशमंद बच्चों को लेकर एक शोबे हिफ्ज़ शुरू करें। बेसिक स्कूल में हमारा टारगेट था 80% वक्त स्कूल की तालीम के लिए देंगे, 20% वक्त दीनी तालीम के लिए देंगे। जब शोबे हिफ्ज़ शुरू कर दिए तो 80% वक्त हिफ्ज़ के लिए देना है, 20% वक्त असली तालीम के लिए, न सिर्फ मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस के लिए देना है। ये हमारा प्रोग्राम चला और ये हमारे बच्चे 3rd 4th 5th में जो है हिफ्ज़ मुकम्मल करते थे 3 साल में, वापस जो है 6 में जाकर दीगर अपने साथियों से 15-20 दिन महीने में दूसरे साथियों से बेहतर परफॉर्मेंस बताना शुरू कर दिए। माशाल्लाह ये बच्चे हमारे हाफिज़ बच्चे आगे बढ़े, 8, 9, 11, 12 करते करते हमारी पहले ही शोबे हिफ्ज़ की फारिगा बच्ची हाफिज़ा राबिया बसरीन कर्नाटका स्टेट के सबसे टॉप मेडिकल कॉलेज बेंगलोर मेडिकल कॉलेज में एडमिशन ले रही माशाल्लाह। उसके बाद ये सिलसिला बढ़ता गया, कई बच्चे हमारे हाफिज़ बच्चे इसी तरीके से सक्सेस हो रहे थे। दूसरी जानिब जैसा कि मैं बताया कि हमारा स्कूल तलबा की तमाम तर तालीमी ज़रूरत पूरी करेगा, तो ख्याल आया कि कुछ बच्चे हमारे ट्यूशन जा रहे थे। हमको बुरा लग रहा था कि एडमिशन बड़ी ख्वाहिश से ले रहे हैं, फिर ट्यूशन भी जा रहे हैं। मुझे ख्याल आया फैमिली डॉक्टर के पास जा रहे हैं, चेक करा रहे हैं और फौरी दूसरे डॉक्टर के पास जा रहे हैं, तो फैमिली डॉक्टर को बुरा लगेगा, हमको बुरा लग रहा था। तो हम एक दिन ऐलान कर दिए, प्रॉस्पेक्टस में लिख दिए कि शाहीन का कोई स्टूडेंट ट्यूशन नहीं जाएगा, अगर ट्यूशन जाएगा तो एडमिशन कैंसिल कर देंगे। लोग नाराज़ ज़रूर हुए, लेकिन हमारी कोशिश रही, उनको हम समझाने में कामयाब हुए और शाहीन ट्यूशन फ्री हो गया। और उसका असर है आज माशाल्लाह बीदर डिस्ट्रिक्ट इंडिया का ओनली ट्यूशन फ्री डिस्ट्रिक्ट है, जिसका काफ़ी अच्छा असर हुआ है। और जब हम ट्यूशन फ्री कर दिए, कुछ दिन के बाद 2-4 महीने के बाद ख्याल आया कि 2-3% बच्चे ऐसे होते हैं जिनको एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत पड़ती है। तो इसी सूरत में हम मेहनत करें, कोशिश करें, प्लानिंग करें, 6 महीने साल तक उसके ऊपर गौर व फिक्र करें, रिसर्च करें। मीटिंग्स हुआ करते थे टीचर के साथ, एक एक बच्चे को ट्राई करके देखे, एक सिस्टम बनाने की कोशिश करें। माशाल्लाह
1 साल के अंदर अंदर एक सिस्टम में, एक डिपार्टमेंट, एक नया शोबा जो है शुरू करने में हमको कामयाबी मिली। एक डिपार्टमेंट शुरू करे, उसका नाम रखे AICU, एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट। एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट में सिर्फ मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस का ही इलाज होता है। एक टीचर 6 स्टूडेंट होते हैं, बच्चे को जहाँ तक आता है वहाँ से लेके उसको उसके रिक्वायर्ड क्लास के लेवल तक मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस को ठीक करने का प्रोग्राम हुआ। अब ये तजुर्बा हम करें, माशाल्लाह बड़ा कामयाब होगा माशाल्लाह। कोई बच्चे को ट्यूशन की मजबूरी नहीं थी, क्योंकि मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस की कमज़ोरी की वजह से बच्चे दूसरे सब्जेक्ट नहीं समझते। अगर ये दोनों ठीक हो जाए तो सारे सब्जेक्ट को समझने में उनको आसानी होती। ये हमारा ख्याल था और माशाल्लाह उसके अच्छे नतीजे निकले। और इस दौरान कुछ स्टूडेंट हमारे पास ड्रॉप आउट बच्चे, स्कूल नहीं गए बच्चे, ऐसे आना शुरू करे। मामू सऊदी से आ गए और भांजे को लेकर आए, नहीं पढ़ रहा था, ख्वाहिश जाहिर करे कि अब मैं पढ़ाना चाह रहा हूँ। हमारे पास AICU था पहले से, तो हम ऐसे बच्चों को मौका दिए, ड्रॉप आउट बच्चों को मौका दिए। हमको अंदाज़ा था कि हम इनको इम्प्रूव कर सकते हैं। माशाल्लाह ऐसे बच्चे सक्सेस होना शुरू हुए। एक बच्चा डीजल मैकेनिक बन रहा था 6th स्टैंडर्ड से 9th 10th तक, और एक 10th के एग्जामिनेशन से 6 महीने पहले आया। उसको हम मौका दिए AICU में, उसको इम्प्रूव करे मैथमेटिक्स लैंग्वेजेस, फिर रेगुलर क्लास में करे। माशाल्लाह वो बच्चा ख्वाजा पटेल, वो 10th किया, 12th किया, इंजीनियरिंग करके आज शाहीन में वो नबदी डायरेक्टर है। इसी तरह 2 भाई गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज में पढ़ रहे थे, 12th आर्ट्स फेल थे, दोनों भाई फेल थे। हम उनको मौका दिए, 11th में दिए, साइंस में मौका दिए, उनको बेसिक के साथ AICU के जरिए इम्प्रूव करे। एक भाई अंजर शाहीन का प्रिंसिपल है, आज 7000 बच्चों को मैनेज करता है, 12th के बच्चों को मैनेज करता है। दूसरा भाई अरशद हॉर्टिकल्चर यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है फिलहाल माशाल्लाह, दूसरा भाई। तो एक तरफ हमारे हाफिज बच्चे सक्सेसफुल हो रहे थे, दूसरी तरफ ये ड्रॉप आउट बच्चे भी सक्सेसफुल हो रहे थे। 15 साल पहले मुझे ख्याल आया ये तरीक़ेकार इंडिया भर के हाफिज़ों के लिए अपनाया जाए तो यकीनन इसके ज़्यादा बेहतर नतीजे निकलेंगे, क्योंकि हाफिज़ होते हैं तो ज़हीन होते हैं, हाफिज़ होते हैं तो मेहनती होते हैं। तो हम एक प्रोग्राम बनाए, मीटिंग करें और एक प्रोग्राम बनाए, एक कोर्स तरतीब दिए और उसका नाम रखे हिफ्ज़ुल कुरान प्लस। हिफ्ज़ुल कुरान प्लस उसका ऐलान करे। 30-35 बच्चे हरियाणा से, बेंगलोर, हैदराबाद से हाफिज़ बच्चे आ गए, उनको हॉस्टल में रखकर AICU में उनकी तरबियत देना शुरू करे, उनको इम्प्रूव करना शुरू करे। और पहले ही बैच में देखते देखते एक बच्चा हाफिज़ अबू सुफियान जो बेंगलोर से आया था, 1 साल में 10th पास करा, 2 साल में 12th के साथ साथ केसेट का एग्ज़ाम दिया, उस वक्त केसेट हुआ करता था, और रायचूर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में गवर्नमेंट फ्री मेडिकल सीट लिया, जो कभी ज़िंदगी में स्कूल नहीं गया था। 3 साल के अंदर अंदर हाफिज़ बच्चा हुआ और दूसरे बच्चे भी सक्सेस होना शुरू करे माशाल्लाह। हिफ्ज़ुल कुरान प्लस के कॉन्सेप्ट को हम इंडिया भर में पेश करने की कोशिश करें। 5-7 सेंटर्स ऐसे शुरू हुए, उलमाए कराम इस पर ध्यान देना शुरू करें, वो आगे बढ़ा और बड़ी तादाद में आज बीदर में शाहीन में 700 हाफिज़ ऐसे हैं जो कभी स्कूल नहीं गए थे, इम्प्रूव हो रहे हैं। 2 साल पहले का हमारा टॉपर हाफिज़ है जो कभी स्कूल नहीं गया था, और वो अब एम्स भोपाल में MBBS सेकंड ईयर का स्टूडेंट है। तो ऐसे बच्चे माशाल्लाह सक्सेसफुल हो रहे थे। तो तकरीबन 10 महीने पहले मैं सफ़र कर रहा था कहीं, तो वहाँ पर कोई गुफ्तगू करे और ये बताए कि बिहार के ताल्लुक़ से गुफ्तगू हो रही थी। हम बिहार को ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं, बिहार को ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं। एक मौलाना बोले ये बिहार नहीं सुधरता, 2-3 मरतबा गुफ्तगू के दौरान बोल दिए, तो मुझे अजब लग रहा था, मैं परेशान था कि ये क्या बात है। तो उस वक्त एक सिर्फ ख्याल था जहन में, वो ये कि हम बिहार के 5000 हाफिज़ों को असली तालीम से जोड़ेंगे और बिहार बदलेगा, बिहार दुनिया को बदलेगा। ये एहसास के साथ वो सफ़र मुकम्मल हुआ और मैं बीदर पहुंचा। वहाँ पर हमारा एक फंक्शन था, सालाना फंक्शन, उसका इंतज़ार करा। उसके प्रोग्राम के 2-3 दिन के बाद हमारे स्टाफ को बुलाया, बैठ के बात करा कि भैया ऐसा ख्याल है, ऐसी वाक़या हुआ और मेरा ऐसा ख्याल है, तो इसके ऊपर संजीदगी से गौर करना शुरू करे। हमारा स्टाफ बोला सर बिहार क्यों, यूपी को भी लेंगे, कोई बोले नहीं पूरे इंडिया के हाफिज़ों के लेंगे। तरीक़ाकार क्या होगा, ख्याल आया कि जो है मदरसे जो बड़े बड़े खाली हैं, बड़े बड़े मदरसे जहाँ पर 1000-1000 2-2000 स्टूडेंट की कैपेसिटी है, उनके पास 100, 200, 300 बच्चे हैं, तो हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप रहने और खाने का इंतज़ाम कीजिए मदरसे वाले,
اور ہم ٹیچر کا انتظام کریں گے، ٹیچر کی سیلری کا انتظام کریں گے، AICU وہاں پہ قائم کریں گے، وہاں پر ان کو آگے بڑھائیں گے، NIOS کے ذریعے 18 مہینے میں 10th پاس کرائیں گے۔ یہ خیال وہاں پہ گفتگو میں طے ہوا اور اس کا ڈرافٹ بنا کے علماء کرام سے، انڈیا کے ٹاپ علماء کرام سے، ارشد مدنی صاحب، مولانا محمود مدنی صاحب، خالد سیف اللہ رحمانی صاحب، ایسے علماء کرام سے مشورہ کرنا شروع کرے۔ وہ دھیان دے رہے تھے ہماری گفتگو پر، تو فوری ہم انڈیا بھر کے 50-60 مدارس کو اپروچ کرے، ان کے سامنے پرپوزل رکھے، ان کو پسند آیا۔ اب 54 مدارس میں یہ مدرسہ پلس کا پروگرام چل رہا ہے۔ 2300 حافظوں کو ہم عصری تعلیم سے جوڑ رہے ہیں۔ یہ کام شروع کر کے ابھی 4.5 منتھ ہی ہوئے ہیں اور یہ بچوں میں امپرومنٹ آ رہا ہے۔ اب ہمارا خیال ہے حافظ ہی کیوں، ڈراپ آؤٹ کو بھی لیں گے، یتیم بچوں کو بھی لیں گے، ڈراپ آؤٹ اور غریب بچوں کو بھی لیں گے، کسی وجہ سے ڈراپ آؤٹ ہو گئے تھے ان کو لیں گے۔ اور مدرسوں میں یہ فرض کفایہ کا جو مرکز ہے، حافظ بنانا فرض کفایہ ہے، عالم بنانا فرض کفایہ ہے، لیکن کسی بچے کو، مسلمان بچے کو ضروری دینی تعلیم سے آراستہ کرنا فرض عین ہے۔ تو ہم ایسے بچوں کو چن کر ہر بڑے مدرسے میں ایک چھوٹا سا ڈپارٹمنٹ بنائیں گے، فرض عین والا ڈپارٹمنٹ بنائیں گے۔ اس ٹاپک پہ ابھی ہم کو بات کرنا ہے، ذہن سازی کرنا ہے، آپ دعا کیجیے۔ ہماری خواہش ہے کہ ہر بڑے مدرسے میں یہ ایک ڈپارٹمنٹ چالو ہو جائے اور نوجوان بچے 13 سال سے 18 سال کی عمر کے بچوں کو لے کے ہر مدرسے میں 150 بچوں کو رکھ کر وہ رہنے کھانے کا انتظام کریں گے، اور شاہین ٹیچرز کا انتظام کرے گا۔ عوامی تعاون کے ساتھ یہ پروگرام ان کے سامنے پیش کرنا ہے۔ آپ دعا کیجیے ہمارا ایک بچہ بھی جو ہے ضائع نہ ہو، اس کے لیے ہم کوششیں کر رہے ہیں۔ آپ لوگوں کے سپورٹ کی ضرورت ہے۔ ہم یہ آپ سے ریکویسٹ کرنے ہی آئے ہیں کہ ایسے بچوں کی آپ نشاندہی کیجیے۔ انڈیا میں کہیں بھی ہیں، حافظ ہے جو بیکار پھر رہا ہے، ڈراپ آؤٹ ہو گیا ہے، 8th میں 9th میں ڈراپ آؤٹ ہو گیا ہے، سبجیکٹ کی ویکنس کی وجہ سے ڈراپ آؤٹ ہو گیا ہے، غربت کی وجہ سے ڈراپ آؤٹ ہو گیا ہے۔ میرا ماننا ہے غربت کی وجہ سے ڈراپ آؤٹ ہونے والوں کی تعداد بہت کم ہوتی ہے، سبجیکٹ کے سمجھ میں نہیں آنے والے کی وجہ سے ڈراپ آؤٹ ہونے والوں کی تعداد مور دین 60-70% ہوتی ہے۔ غربت کی وجہ سے بھی بچے ڈراپ آؤٹ ہوتے ہیں لیکن ان کی تعداد کم ہوتی ہے۔ ایسے بچوں کو لے کر ان کو بنیادوں کے ساتھ پڑھا کر AICU کے ذریعے ان کی میتھمیٹکس لینگویجز کو ٹھیک کر کے NIOS کے ذریعے ان کو 10th پاس کرانا ہے، اور آگے ان کو ہم سائنس کے ساتھ، آرٹس کے ساتھ، +2 کے ساتھ گریجویشن تک بھیجنے کا منصوبہ رکھتے ہیں۔ آپ جس اسٹیٹ میں ہیں وہاں پر یہ کام کو آگے بڑھائیے، آئیڈینٹیفائی کر کے دیجیے، یہ 100% فری رہے گا۔ ہمارا ٹارگیٹ 5000 بچوں کا تھا، ابھی صرف 2300 اسٹوڈنٹس کے لیے ہم انتظام کر پائے ہیں۔ اسٹوڈنٹس ہم کو نہیں ملے، ایک گیپ دیے ہیں، رمضان کے بعد دوسرا بیچ شروع ہوگا، ہم ایسے اسٹوڈنٹس کو لینا چاہتے ہیں۔ اور ہماری ویب سائٹ madrasaplus.org، اس پہ جائیے، ساری ڈیٹیل مل جائیں گے۔ اور شاہین کی ڈیٹیل آپ کو shahingroup.org پہ جائیے، ساری ڈیٹیل ملیں گے۔ ابھی جدہ میں طے ہوا ہے کہ انٹرنیشنل اسکول سے کچھ بچوں کو آئیڈینٹیفائی کر کے، جو بہت ہی غریب بچے ہیں ان کو ہم سپورٹ، وہ لوگ آئیڈینٹیفائی کر کے دیں گے، ان کو کچھ اسکالرشپ دے کر شاہین میں موقع دیا جائے گا۔ کل اعلان ہوا ہے شاہین کے ہر برانچ میں ایک بچے کو، غریب بچے کو انٹرنیشنل اسکول سے ہم مدد کریں گے۔ یہاں پر بھی اگر واقعی ایسے کوئی ہے تو اس اسکول سے بھی 1-2 بچوں کو آپ ضرور آئیڈینٹیفائی کر کے ڈاکٹر ارشاد صاحب کے ذریعے بھیجیے، انشاءاللہ ان کے لیے انتظام رہے گا۔ آپ لوگ ایسے بچوں کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں ہماری مدد کیجیے۔ مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے ایک تحریک انڈیا بھر میں چل رہی ہے، فکری و تہذیبی ارتداد اسباب و حل، 30-40 ایسے پروگرام ہو گئے ہیں، وہاں پر ہم بات کر رہے ہیں وہی کہ ہماری نسل تعلیمی حوالے سے طاقتور ہو جائے، اور تہذیب کے معاملے میں طاقتور ہو جائے، اور صحت کے معاملے میں طاقتور ہو جائے۔ تعلیم کے لیے تو میں گفتگو کرا، ہم فضول خرچی ختم کریں گے، شادیوں میں فضول خرچی ختم کریں گے، اور نسل کو تعلیم سے آراستہ کریں گے، اپنے رشتہ داروں کے بچوں کو سپورٹ کریں گے۔ ایک مسجد کے تحت ہم ایک اسکیم بنائے تھے، ہماری اپنی اسکیم کیئرس، کمیونٹی ایڈ اینڈ ریسپانس ٹورڈز ایجوکیشنل سپورٹ، لاک ڈاؤن کے بعد اناؤنس کیے تھے۔ اس میں یہ تھا کہ ایک مسجد کا علاقہ طے کریں، اس مسجد سے ایک بچے کو اس مسجد کے ذمہ دار یا علاقے کے ذمہ دار مل کر بچوں کو ڈھونڈیں اور اسی علاقے سے چندہ جمع کریں، 30% کلیکشن کریں، 70% فیس شاہین کم کرے گا۔ ہم اس کا اعلان کرے تھے، اور لاک ڈاؤن کے فوری بعد 200 ایسے بچوں کو لے کر ہم
ابھی پڑھا رہے ہیں ماشاءاللہ. تو اس طرح سے کمیونٹی کا اگر انوالومنٹ آ جائے، کنٹریبیوشن آ جائے تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے، پوری نسل کا مسئلہ حل ہوتا ہے. میں، میرا بیٹا، میری دنیا، یہ چھوڑنا ہے، سپورٹ کرنا ہے ایک غریب بچے کو، اپنے بچے کے ساتھ ایک غریب بچے کے سپورٹ، ایک ماحول بنانا ہے. تو یہ مسجد کو بنیاد بنا کر سپورٹ کرنے کا بھی معاملہ ہو سکتا ہے. حافظوں کے لیے ہمارے پاس فیس 50% ہوتی ہے، اور یتیم بچوں کے لیے بھی بغیر کسی گفتگو کے فیس ہم 50% کر دیتے ہیں. اور یہ مسجد کو مرکز بنا کے بچے کو چن کر لانے میں اور پھر چندہ جمع کرنے والوں کو صرف 30% فیس پہ ہم ایڈمیشن لیتے ہیں، 70% فیس اس کے لیے فری کر دیتے ہیں. یہ ہر جگہ کے لیے ہونا چاہیے، شاہین کے لیے نہیں. آپ کو میں یقین دلاؤں گا، آپ ایک مسجد کے حوالے سے بچے کو چنیے اور تھوڑا چندہ جمع کر کے کسی بھی اسکول میں جائیے، انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ وہ اسکول کے ذمہ دار تیار ہو جائیں گے. میں یہ اس اسکول کے سیکرٹری صاحب سے بھی ڈسکس کروں گا، ایسے کوئی کیسز ہیں تو ایک ماحول بنانے میں آپ اس مدد کیجیے. ایک بچہ ایک خاندان کے حالات کو بدل سکتا ہے، ایک ادارہ ایک علاقے کی فضا کو، حالات کو بدل سکتا ہے. تاریخ گواہ ہے، آج الحمدللہ بیدر شہر میں ایک غریب بچوں کی ہمت بن گئی ہے. گاؤں سے بچے پڑھ رہے ہیں، ایک کو دیکھ کر دوسرا ہمت حاصل کر رہا ہے. بالکل جھاڑو مارنے والی کی جو ہے بچہ بیٹی ڈاکٹر ہے، آٹو ڈرائیور کے گھر میں 2 3 ڈاکٹر ہیں. ایک فیملی ہمارے پاس ہے، گچر فیملی، ماشاءاللہ ان کے گھر میں 6 بھائی بہن ایک ساتھ کنٹینیوس ڈاکٹر ہیں ماشاءاللہ. اور ان کے گھر میں آج جملہ 13 ڈاکٹر ہیں، جس میں سے 9 MD ہیں، اور بہو داماد وغیرہ سب ملا کے ماشاءاللہ اب بھانجیوں کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے. ایک بچی سے شروع کیے تھے، صرف ایک بچی سے آج خاندان بدل گیا. تو آپ تعلیم کی اہمیت تو آپ لوگ سب جانتے ہیں، سب ٹیچنگ فیلڈ میں ہیں، میجورٹی یہاں ڈاکٹرز کی ہے. اس کے لیے آپ لوگ اپنے علاقے میں نسل کی تربیت کے لیے کوشش کیجیے. ایک اور ریکویسٹ ہم کر رہے ہیں اخلاقی حوالے سے، دوسرا ہمارا جو پوائنٹ تھا اس کے حوالے سے. اب ڈسٹریکشن کا زمانہ ہے اور کو ایجوکیشن کی وجہ سے بڑا نقصان ہو رہا ہے. اور میرا ماننا ہے کہ وہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں، سراسر جھوٹ بولتے ہیں کہ نہیں وہ ہماری گھر کی تربیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، بول کے گندے ماحول میں، غلط ماحول کی اسکول میں بھیجتے ہیں، اور یہ بولتے ہیں کہ نہیں ہماری گھر کی تربیت کا اثر ہوتا ہے، اس سے کنٹرول ہوتا ہے. یہ سراسر جھوٹ ہے. علماء کرام رو کے دعائیں کر رہے ہیں. ہماری نسل، میرا تجربہ ہے، میں گزشتہ 10 سال میں 5000 اسٹوڈنٹ سے بات کر رہا ہوں اس ٹاپک پہ کہ بیٹا یہ کو ایجوکیشن کی وجہ سے کتنے % وقت، دھیان، انرجی ضائع ہو جاتی ہے امپریس کرنے اور امپریس ہونے میں، متاثر کرنے اور متاثر ہونے میں. تو آپ یقین کیجئے، ماں اور بیٹی کو بٹھا کے دونوں غرفے میں ہیں، بازو کو والد محترم بیٹھے ہوئے ہیں، میں پوچھ لیتا ہوں تو جواب آتا ہے سر 70%. یہ حقیقت ہے. اور ایسے حالات سے بچوں کو، ہماری نسل کو بچانا ہے. ایک بزرگ ملے تھے مجھے بامبے میں، بات ہوئی، فوری قریب میں آئے، 2-3 منٹ کے اندر ہی آ کے بولے خدیر میاں دعا کرو. میں اپنی بیٹی کو اچھے اسکول میں پڑھایا، بڑے اسکول میں پڑھایا، ڈاکٹر بنایا، بڑی قابل ڈاکٹر ہے، آپ دعا کیجئے داماد ایمان لا لے. یہ جو ہے ماحول بن رہا ہے. ہم صرف اپنے بچے کو ٹوپی پہن کے جاتے ہوئے آتے ہوئے دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں. خوش نصیب ہیں وہ لوگ، لیکن معاشرے کے لیے سوچیے، رشتہ داروں کے لیے سوچیے، اپنے وطن میں دیکھیے، جا کے وہاں پہ کچھ کنٹریبیوٹ کیجیے، وہاں کے بچوں کے لیے سوچیے. چھوٹے دیہات سے مجھے یقین ہے، میں بھی بولتا ہوں بہت اسٹرگل کر کے آیا ہوں، بڑی محنتیں کرا ہوں وغیرہ وغیرہ. آپ میں سے بھی کئی ایسے ہوں گے جو ایک بہت ہی اسٹرگل کر کے یہاں پہ آئے ہیں. اللہ آپ کو ایک بڑا موقع دیا ہے. آپ جو ہے کچھ نسل کو، کچھ نوجوانوں کو، اپنے علاقے کے بچوں کی مدد کیجیے اس کے ذریعے، اور یہ ہماری نسل طاقتور ہو جائے گی. تعلیمی حوالے سے، اخلاقی حوالے سے، صحت کے حوالے سے یہ نسل ہی اصل ہے. یہ طاقتور ہو جائے تو ہمارا مستقبل طاقتور رہے گا. ہماری نسل دینے والی بن جائے، ہماری نسل دینے والی، لینے والی نہیں، دینے والی بن جائے، اور ہمارے ملک کو کنٹریبیوٹ کرنے والی، سماج پہ بوجھ بننے والی نہ بنے. اس کے لیے ہم خواہش لے کے پورے ملک بھر میں گھوم رہے ہیں، اور ہماری خواہش ہے بیدر میں جو کچھ بھی چھوٹی سی کوشش ہو رہی ہے، 6000 اسٹوڈنٹ ہاسٹل میں ہیں،
جملہ 10,000 اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں بیدر میں، اس کے علاوہ ہمارے برانچز میں آل ٹوگیدر اندر 10,000 اسٹوڈنٹس ہیں۔ تو یہ جو بیدر میں چھوٹی موٹی کوشش ہو رہی ہے، ایسے 500 انسٹیٹیوشن کی ہمارے ملک کو، ہماری جنریشن کو ضرورت ہے۔ اس کے لیے آپ لوگوں سے دعاؤں کی درخواست ہے، اور ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں ادارے انسٹیٹیوشن فکر کریں، نانا دادا نصیحت نہیں کر رہے ہیں، ماموں چاچا کی نصیحت چل رہی۔ میرے بچپن میں مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے، والد والدہ بتائے کہ اس کو محلے کے فلاں بزرگ سے، شوکت علی صاحب سے اس کو نصیحت کروانا چاہیے، اس کا اثر 6 مہینے رہتا تھا۔ آج کوئی نصیحت نہیں کر پا رہا، نانا دادا نصیحت نہیں کر رہے ہیں، نواسی پوتری کو یہ نہیں بول رہے، میں معافی چاہتے ہوئے بولوں گا، یہ نصیحت نہیں کر رہے ہیں نواسی پوتری کو، بیٹا یہ کپڑے پہننے کے لیے ہی چپکانے کے لیے نہیں، یہ نہیں بول رہے ہیں۔ کوئی تو بولے، پورا سماج خاموش سناٹا ہے بالکل، کوئی NGO، کوئی جماعت، کوئی تحریک اس ٹاپک پہ بات نہیں کر رہی۔ پتہ نہیں وہ کہاں سے بیماری آ گئی، کب آ گئی اور ہمارے معاشرے میں پھیل گئی۔ لیگنس نام کی بیماری ایسی طریقے سے پھیل گئی ہے، کوئی دھیان نہیں دے رہی۔ میں ریکویسٹ کر رہا ہوں پورے ہندوستان بھر میں گھوم پھر کے، مسلم پرسنل لا بورڈ کے بینر کے تحت پروگرام کر رہا ہوں، ریکویسٹ کر رہا ہوں لوگوں سے، آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا، اور یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اگر آپ میری بات سے متفق ہیں کہ اگر کسی کے پاس لیگنس ہے تو آج جلانا چاہیے۔ کون کون میری بات سے متفق ہیں؟ یقین امید ہے کہ آپ کے پاس کسی کے پاس نہ ہو، اگر ہے تو جلانا چاہیے۔ آپ ایگری کریں گے؟ کتنے لوگ ایگری کریں گے کہ اگر کسی کے پاس ہے تو جلانا چاہیے؟ ڈاکٹر صاحب اگر کسی کے پاس ہے تو جلانا چاہیے۔ آج ارادہ کیجئے، یہ میسج قوم کو دیجئے۔ بچہ، نوجوان بچہ پیٹ پھاڑ کے پھر رہا، حرم شریف میں 2 بچوں کو میں نصیحت کر رہا ہوں بلا کے، نوجوان کو بلا کر، بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ آپ یہ پینٹ پھٹاوا پھر رہے ہیں حرم شریف میں، پوچھ رہا ہوں کیا آپ کے یہ حرکت سے آپ کے ممی ڈیڈی خوش ہیں؟ تو جواب دیتا ہے خوش نہیں ہیں۔ میں دیکھ رہا ہوں یہاں پر بھی جو ہے پھٹا ہوا نہیں ہے، لیکن اس کی نشانیاں ہیں، پھٹے ہوئے کی نشانیوں کے ساتھ لوگ گھوم رہے ہیں، وہ ابتدا ہے۔ تو میں پوچھتا ہوں کیا آپ کے ممی ڈیڈی خوش ہیں؟ تو بولتا ہے کہ نہیں خوش نہیں ہے۔ تو میں بچے کو، نوجوان کو سمجھاتا ہوں، بیٹا آپ کے امی ابا خوش نہیں ہیں، اللہ بھی خوش نہیں، اور شیطان بڑا خوش ہوتا ہے، شیطان کو خوش کرنے والا ترقی نہیں کر سکتا۔ عجیب بال نسل بنا کر گھوم رہی ہے، کوئی نصیحت نہیں کر رہا۔ میں پوچھتا ہوں بلا کے، بیٹا یہ آپ کے یہ ہیئر اسٹائل سے آپ کے امی ابا خوش ہیں؟ تو 99% تو صاف صاف بول دیتے ہیں نہیں ابا نہیں، انتقال ہو۔ تو اگر ہوتے تو کیا پسند کرتے؟ اگر ہوتے کیا پسند کرتے؟ نہیں کرتے تو بیٹا اللہ بھی پسند نہیں کرتا۔ آج ٹھیک ہو جاؤ، آج ٹھیک کر کے جا کے ابا کو دکھاؤ، ابو یہ کیسا ہے، ان کے دل سے دعا نکلے گی اس بچے کی، نوجوان کی، اور میری دنیا اور آخرت بن جائے گی۔ اس احساس کے ساتھ ہم بچوں کی تربیت کرنا ہے۔ بچے گٹکا کھا رہے ہیں، اس سے بڑھ کے نشہ آور چیزیں کر رہے ہیں، کمزور ہو جا رہے ہیں، صحت تباہ ہو جا رہی ہے۔ تو اس طرف ہم کو توجہ دینا ہے، یہی میسیج لے کر ہم گھوم رہے ہیں۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ اس کو چھوٹی چیز نہ سمجھیں، اس طرف توجہ دیں۔ آپ کا اثر ہے، آپ جب بھی اپنے وطن عزیز کو جاتے ہیں، لوگ آپ کی بات سنتے ہیں تو اس کا فائدہ اٹھائیے۔ ماشاءاللہ آپ ایک نوبل پروفیشن سے جڑے ہوئے ہیں، نوبل پروفیشن، مقدس پیشہ ہے، اس سے جڑے ہوئے ہیں، لوگ آپ کی بات سنتے ہیں۔ خاندان میں یہ باتیں سمجھائیے اور برائیوں کو ختم کرنے کی کوشش کیجیے۔ مسجد کو مرکز بنا کر ہم بیدر میں کوشش کر رہے ہیں، مسجد کو مرکز بنا کر مسجد کے ذریعے چیریٹی ورک کروانا، اس علاقے میں علاقہ طے کرنا، مسجد طے ہو جائے، اس کا علاقہ طے ہو جائے، اور اس کو مرکز بنا کر خیر کے کام کرنا، چیریٹی کے کام کرنا، برائیوں کو ختم کرنے کا سنٹر بنانا، اچھائیوں کو اس سنٹر کے ذریعے پھیلانے کے لیے ہم چھوٹی سی کوششیں کر رہے ہیں، اور آپ کا بڑا اثر آپ کے علاقے میں ہوگا، آپ کے وطن میں ہوگا۔ ایسی ہی کچھ چیزوں کو لے کر آپ لوگ آگے بڑھیے، یہ گزارش کرنے کے لیے ہم آئے تھے۔ اب کچھ سوالات ہوں گے ضرور شاہین کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے، تو ہم گفتگو کریں گے، شاید بات پھر کھل کے آئے گی۔ بلا تکلف